सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने मुल्क में फ्रूट और सब्जी मंडियों के क़याम के लिए क़वाइद व ज़वाबित नरम करने की हिदायत की है। हुकूमत ने बुनियादी तनख्वाह के ग्रेड 1 से 19 तक के तमाम विफाकी मुलाजमीन को 25% एडहॉक अलाउंस देने का ऐलान किया है। इलेक्शन कमीशन ने सेनेट के इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान किया है। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल पर जोर दिया है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की सरपरस्ती में मुलव्विस भारतीय इदारों के खिलाफ फौरी कार्रवाई करे। पाक बहरिया ने कसरुल मुल्की बहरी मश्क अमन 2021 के सिलसिले में एक खुसूसी नगमा जारी किया है। वज़ीर ख़ारिजा ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक की बुनियादी और संगीन खिलाफ वर्जियों पर तवज्जो दे। और मुमताज़ कश्मीरी रहनुमा मोहम्मद मकबूल भट्ट के 37वें यौम शहादत के मौके पर आज भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क में फ्रूट और सब्जी मंडियां कायम करने के लिए क़वाइद ज़वाबित में नरमी करने की हिदायत की है। आज इस्लामाबाद में विफाकी और सूबाई वज़रा और सूबों के वज़राए आला के इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि अशिया ज़रूरिया की कीमतों की सख्त निगरानी की जाए। उन्होंने सूबाई चीफ सेक्रेटरी से कहा है कि खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए और सरकारी हुकाम को मुश्किलात का शिकार अवाम का ख्याल रखना चाहिए। इजलास में गंदम आटे से मुताल्लिका उमूर और मुल्क में सब्जियों और खेलों की मंडियों की तादाद बढ़ाने का जायजा लिया गया। हुकूमत ने बुनियादी तनख्वाह के ग्रेड 1 से 19 तक के तमाम विफाकी मुलाजमीन के लिए 25% एडहॉक अलाउंस का ऐलान किया है। ये बात वज़ीर दिफा परवेज़ खटक, वज़ीर दाखिला शेख रशीद और वज़ीर मुमलिकत बराए पार्लिमानी उमूर अली मोहम्मद खान ने आज इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बताई। परवेज़ खटक ने कहा कि एडहॉक अलाउंस का नोटिफिकेशन आज जारी किया जाएगा। उन्होंने कहा कि अलाउंस पे एंड पेंशन कमीशन की सिफारिशात तक जारी रहेगा। परवेज़ खटक ने कहा कि सूबाई हुकूमतों को भी अपने मुलाजमीन को एडहॉक अलाउंस फराहम करने की सिफारिश करेंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि स्केल 20 और इससे ऊपर के मुलाजमीन की तनख्वाहों में भी आइंदा बजट में इजाफा किया जाएगा। शेख रशीद ने गिरफ्तार तमाम मुलाजमीन को रिहा करने और उनके खिलाफ दर्ज मुकदमात वापस लेने का ऐलान किया है। इलेक्शन कमीशन ने सेनेट इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान किया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी इलामिये के मुताबिक सेनेट इंतखाबात के लिए पोलिंग अगले माह की 3 तारीख को पार्लियामेंट हाउस और तमाम सूबाई असम्बलियों में सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक किसी वक्फे के बगैर होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर फैसल जावेद ने कहा है कि खुली राय शुमारी की बुनियाद पर सेनेट इंतखाबात के इनेकाद का मकसद इंतखाबी अमल में शफाफियत यकीनी बनाना और बदउनवानी का खात्मा है। आज इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हिज़्ब इख्तलाफ अपनी माजी की बदउनवानियों को छुपाने के लिए कौम को गुमराह कर रही है और हुकूमत से NRO चाहती है। उन्होंने कहा कि हिज़्ब इख्तलाफ नैब के 38 में से 34 कवानीन में तरमीम चाहती है। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की पाबंदियों के बारे में कमेटी पर जोर दिया है कि पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की सरपरस्ती करने में मुलव्विस भारतीय इदारों के खिलाफ फौरी कार्रवाई शुरू करे। मुतादिद ट्वीट्स में अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब एम्बेसडर मुनीर अकरम ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की हालिया रिपोर्ट्स तमाम दहशतगर्द ग्रुपों के खिलाफ पाकिस्तान के इक़दामात की तौसीक़ करती हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान भारत की जानिब से इसकी हिदायत, माली मुआवनत और सरपरस्ती में दहशतगर्दी का शिकार रहा है और ये सिलसिला अब भी जारी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान आज अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की ब्रीफिंग के दौरान दहशतगर्द हमलों से मुतासरा पाकिस्तान और दूसरे रुकन ममालिक से मजम्मत करने पर अक़वाम मुत्तहिदा के इंसदाद दहशतगर्दी के बारे में दफ्तर के अंडर सेक्रेटरी जनरल व्लादिमीर वोरनकोव का इंतहाई मशकूर है। मुनीर अकरम ने कहा कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की फहरिस्त में शामिल तहरीक तालिबान पाकिस्तान और जमातुल अहरार को भारत के ताउन और माली मुआवनत के नाकाबिले तरदीद शवाहिद पेश किए हैं। पाक बहरिया ने कसरुल मुल्की बहरी मश्क अमन 2021 के सिलसिले में एक खुसूसी नगमा जारी किया है। नगमा अमन की पुकार
اردو اور انگریزی زبان کا حسین امتزاج ہے۔ پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق یہ نغمہ امن پسند ملکوں کو پیغام دیتا ہے کہ وہ امن کے مشترکہ نصب العین کے حصول کے لیے ایک پلیٹ فارم پر متحد ہوں۔ نغمے کے ذریعے امن مشق میں شرکت کے لیے دنیا کے ملکوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے امن کے دفاع کے لیے پاک بحریہ کے عزم کا بھی اظہار کیا گیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں اور انسانی وسائل کی ترقی کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی سید ذوالفقار عباس بخاری نے کورونا وائرس سے متاثرہ جاں بحق ہونے والے مسلمانوں کی تدفین کی اجازت دینے سے متعلق وزیر اعظم کی درخواست کے حوالے سے سری لنکا کے وزیر اعظم مہندا راجاپاکسے کا شکریہ ادا کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے ایک مراسلے کی نقل بھی منسلک کی ہے جو بیرون ملک مقیم پاکستانیوں اور انسانی وسائل کی ترقی کی وزارت کی طرف سے پاکستان کے لیے سری لنکا کے ہائی کمشنر ایڈمرل موہن وجے وکرما کو بھیجی گئی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر توجہ دے۔ وہ آج اسلام آباد میں حق خود ارادیت کی منصفانہ جدوجہد میں کشمیریوں کے عزم اور حوصلے کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے منعقدہ تصویری اور ثقافتی نمائش سے خطاب کر رہے تھے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ سفارتکاروں کو زمینی حقائق اور لوگوں کی خواہشات جاننے کے لیے آزاد کشمیر اور بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کا دورہ کرنا چاہیے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان اس تنازع کا مذاکرات اور پرامن طریقے سے حل چاہتا ہے کیونکہ اس مسئلے کا کوئی فوجی حل نہیں ہے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر شبلی فراز نے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت کے ناقابل تنسیح حق کے حصول تک اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کی حمایت جاری رکھے گا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان نے تمام فورمز پر کشمیر کا تنازع بھرپور انداز میں اجاگر کیا ہے۔ صدر آزاد جموں و کشمیر سردار مسعود خان نے کہا کہ بھارت نے اپنے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں ثقافتی الغار کی ہے۔ وزارت خارجہ نے جموں و کشمیر کے عوام کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے لیے ایک خصوصی نغمہ جاری کیا ہے۔ نگارو نغمہ یوتھ پارلیمنٹ کی طرف سے پیش کیا گیا اور کشمیری زبان میں ہے۔ یہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں تحریر کیا گیا تھا جبکہ اسے آزاد کشمیر کے نوجوان زہیب زمان نے گایا ہے۔ کنٹرول لائن کی دونوں جانب ممتاز کشمیری رہنما محمد مقبول بٹ کا 37واں یوم شہادت آج اس عزم کی تجدید کے ساتھ منایا جا رہا ہے کہ حق خود ارادیت کے حصول تک جدوجہد جاری رہے گی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں آج مکمل ہڑتال ہے۔ ہڑتال کی اپیل کل جماعتی حریت کانفرنس، جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ اور دوسری حریت پسند تنظیموں نے کی ہے۔ ادھر بھارت نے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے ضلع بارہمولہ کے علاقے اوڑی میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی کارروائی میں ایک کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا ہے۔ بھارت اور چین نے متنازع ہمالیائی جھیل سے اپنی فوجیں واپس بلانے پر اتفاق کیا ہے۔ بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے پارلیمنٹ کو بتایا کہ دونوں ملکوں کے فوجی کمانڈروں کے درمیان بات چیت کے متعدد ادوار کے بعد یہ اتفاق رائے ہوا ہے۔ ادھر چین کی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ دونوں ملکوں کے اگلے مورچوں کے دستوں نے جھیل کے کناروں سے انخلا شروع کر دیا ہے۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان 3 T20 میچز کی سیریز کا پہلا میچ آج قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 6 بجے شروع ہوگا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان میں موسم شدید سرد جبکہ ملک کے دیگر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور لاہور 23 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 22، کراچی 31، پشاور 25، کوئٹہ 21، گلگت 18، مری 16 اور مظفر آباد 24 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے مختلف علاقوں میں آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت: سری نگر اور پلوامہ میں 9 ڈگری سینٹی گریڈ، بارہمولہ 10، جموں 23، لیہ -4، اننت ناگ 6 اور شوپیاں میں 7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔